बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, खबर ये है कि तोशाखाना केस में इमरान खान की गिरफ्तारी को चैलेंज कर दिया गया है। आजम खान का नैब में बयान और इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की जानिब से बैरिस्टर सलमान सफदर और खालिद यूसुफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जी, और उसमें चेयरमैन नैब, डीजी नैब और दीगर नैब अफसरान को फरीक बनाया गया और दरखास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इमरान खान और बुशरा बीबी शामिल तफ्तीश हुए, लिहाजा हमें गिरफ्तारी की ज़रूरत नहीं है। आला अदलिया ने बार बार कहा कि सिर्फ नामजद होने पर किसी भी शख्स को फ़ौरन गिरफ्तार ना किया जाए, लिहाजा गिरफ्तारी आला अदलिया के अहकामात की भी खिलाफ वर्जी है। सियासी मुखालफत पर वफाकी और पंजाब हुकूमत इमरान खान और बुशरा बीबी को लंबे अरसे तक ज़ेरे हिरासत रखना चाहते हैं और दोनों मुल्ज़मान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त ज़ेरे समाअत होने के दौरान गिरफ्तार करना बदनीयती पर मबनी है और बदनीयती का एक बहुत बड़ा सबूत भी है। दरखास्त में व्यूअर्स ये भी इस्तदा की गई कि दोनों की गिरफ्तारी गैर कानूनी है, रिहा करने के अहकामात दिए जाएं और आइंदा किसी भी मुकदमे में गिरफ्तारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात से मशरूत की जाए, जबकि हुकूमती इदारों को अदालती अहकामात के बगैर इमरान खान और बुशरा बीबी की गिरफ्तारी से रोका जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ग्राउंड हैं जी, बहुत ही अहमियत की हामिल हैं। वकला इस पर भी दलाइल देंगे कि मजीद गिरफ्तारी हाई कोर्ट के फैसले से मशरूत की जाए। अगर ऐसा होता है तो हाई कोर्ट ऐसा फैसला देती है तो हुकूमत को एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा। इस केस को पहले चैलेंज किया गया था, लेकिन समाअत इस केस में 17 अक्टूबर को लगाई गई और क्या अब चीफ जस्टिस इस केस को जल्द समाअत के लिए लगाएंगे? इस्लामाबाद जी हाई कोर्ट में 10 जुलाई से 10 सितंबर तक छुट्टियां हैं, यानी 2 माह तक जो ज़्यादा जजेस मौजूद नहीं होंगे और ये केस नहीं लगेगा। इस वक्त सिर्फ 8 जजेस हैं, जिनमें ज़्यादातर जज जो हैं वो छुट्टी पर होंगे। मैं आपको ना व्यूअर्स एक चीज़ जो बहुत ही अहमियत की हामिल है और हमने पाकिस्तान के अंदर इसे मुसलसल होते हुए देखा है, इसकी मिसाल सनम जावेद के केस के हवाले से आप इसको भी ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। सनम जावेद के केस के अंदर अदालत में जितने भी मुकदमात थे उनकी तफसील मांगी गई। यही हुआ ना, क्योंकि हो ये रहा था कि सनम जावेद बाहर आती हैं, उन्हें किसी न किसी केस के अंदर आप धर लेते हैं। मोहम्मद अली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक़ है, अली मोहम्मद ख़ान, उनके साथ भी यही कुछ हुआ। वो बाहर आते थे, पहले से टीमें तैयार थी, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। शाह महमूद कुरैशी साहब भी आज़ाद उन्हें किया गया, बाहर आए, उन्हें फिर एक SHO ने इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया। आपके सामने ना मुतादिद एग्जाम्पल्स हैं कि लोग बाहर आते हैं, अदालतें उन्हें रिहा करती हैं, फिर उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। और आपको अगर याद हो, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने भी कहा था कि जब तक आप प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे आपको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाएगा। स्ट्रैटेजी ये थी पहले दिन से कि अगर अदालतें इन्हें रिलीफ देंगी और हमारे केसेस अगर प्रोसिक्यूशन साबित ना कर सकी और कोई जज ना बिका तो हम क्या करेंगे, हम इन्हें किसी न किसी नए मुकदमे में गिरफ्तार कर लेंगे। इसका एक आसान सा हल था। सनम जावेद केस में हमने ये देखा कि अदालत ने तमाम केसेस की रिपोर्ट मांग ली, वो इन्होंने जमा नहीं करवाई और उससे पहले ही ये कह दिया कि इन्हें के अपनी ज़ुबान को कंट्रोल करें, हम इनको घर जाने देंगे। लेकिन अभी भी ये तलवार लटक रही है, कभी भी कोई भी मुकदमा निकाल कर सनम जावेद को गिरफ्तार किया जा सकता है। खान साहब के मामले में क्या हुआ? यही हुआ कि खान साहब को अदालतों ने मेरिट पर फैसला दिया उनके हक में, तो फिर ये बात इनसे हजम नहीं हुई और इन्होंने एक दोबारा से महाज क्रिएट किया। नैब में जो तोशाखाना है जी, इसके अंदर भी एक ज़िमनी रेफरेंस आ रहा है और अल कादिर ट्रस्ट केस के अंदर भी कुछ नए शवाहिद जो हैं वो रिकॉर्ड पर लाए जा रहे हैं। क्यों ये सब कुछ किया जा रहा है? इसलिए ताकि इमरान खान को मजीद अंदर रखा जाए। और मैं आपको इससे कुछ हफ्ते पहले की जो स्टेटमेंट है वो भी मैं आपके सामने बतौर दलील रख देता हूँ कि राना सनाउल्लाह ये कहते रहे कि हमने खान साहब को अंदर रखना है, अगर केस नहीं भी हुआ तो ढूंढ लेंगे, बना लेंगे और पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान की तरक्की को इमरान खान की गिरफ्तारी से मशरूत कर दिया गया। तो ये स्ट्रेटजी है जी जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल की जा रही है। अब इस मामले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उठाया गया और मैंने आपको ठीक एक हफ्ता पहले ये बात कही थी कि अगर कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर किसी अदालत का आ गया, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अदालती फैसला है जी, और अदालत का ये फैसला अगर आ गया कि अगर आपने इमरान खान की गिरफ्तारी आपको मशरूत है तो पहले आप अदालत को बताएंगे और फिर गिरफ्तार जो है वो आपको किया जाएगा, यानी नया मुकदमा इमरान खान के खिलाफ आपने नहीं बनाना। हो ये रहा है कि खान साहब जेल के अंदर है और उस वक्त भी जेल के अंदर थे जब 9 मई के हवाले से एक केस बनाकर इमरान खान को पकड़ा गया। 2 लोग जी सामने आए हैं और इन 2 लोगों के जरिए इमरान खान को मजीद जेल में रखने की तैयारी की जा रही है।
اسی لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کا پاکستان تحریک انصاف نے دروازہ کھٹکھٹایا، اور اگر یہ فیصلہ آ جاتا ہے اور چھٹیوں کے بعد اگر آپ اسے لگاتے ہیں اور مشروط کر دیا جاتا ہے تو یقیناً یہ حکومت کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا، اور ہم ایک تحریک چلتے ہوئے عمران خان کے خلاف اور ججز کے خلاف بھی اب دیکھ رہے ہیں، اور یہ تحریک حکومت چلانے کی ناکام کوشش تو کر رہی ہے، کر کے آپ دیکھ لیں، لیکن آپ کے پلے کچھ نہیں آئے گا۔ میں آپ کو ویورز اعظم خان کے حوالے سے بھی بتا دوں کہ انہوں نے 13 جولائی کو احتساب عدالت کے جج محمد علی وڑائچ کے روبرو اپنا بیان ریکارڈ کروایا تھا، جبکہ 20 جولائی کو وکلائے صفائی اعظم خان کے بیان پر اب جرا کریں گے۔ اعظم خان کے بیان کے مطابق 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق معاملے کو کابینہ میں پیش کیا گیا۔ شہزاد اکبر اپنا دستخط شدہ ایک نوٹ میرے پاس لے کر آئے۔ نوٹ خفیہ معاہدے پر دستخط کا معاملہ کابینہ میں لانے کے لیے وزیر اعظم کی منظوری لینے کا تھا۔ شہزاد اکبر نے کہا کہ وزیر اعظم نے نوٹ کو کابینہ میں پیش کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ وزیر اعظم سے اس کی تصدیق کے بعد فائل کابینہ سیکریٹری کو بھیج دی تھی۔ کابینہ سیکریٹری سے جب معاملے پر بات ہوئی تو وہ میرے دفتر میں موجود تھے۔ یہ بیان اعظم خان کی طرف سے آیا۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے اس معاملے پر کابینہ میں شرکت نہیں کی تھی، یعنی جو اجلاس ہوا، اور اس میں وفاقی کابینہ میں اس معاملے پر ہونے والی بحث سے آگاہ نہیں تھا۔ پرویز خٹک اور سابق وفاقی وزیر زبیدہ جلال نے بھی اپنا بیان جمع کروایا۔ پرویز خٹک کے بیان کے مطابق شہزاد اکبر ایک بند لفافہ لے کر آئے۔ اس لفافے کو کھولے بغیر دستخط کرنے کا کہا گیا۔ مجھ سمیت کچھ لوگوں نے اعتراض اٹھایا لیکن نہیں سنا گیا اور دستخط لیے گئے۔ آپ روٹی کو چوچی کہتے تھے کہ آپ نے دستخط کر دیے، احتجاج کرتے۔ آج بھی تو آپ وکیل بن کر اور گواہ بن کر عمران خان کے خلاف آ گئے۔ آپ کہتے کہ ہم نے اس پر دستخط نہیں کرنا ہے اور آپ ہم سے نہیں کروا سکتے، پارٹی سے الگ ہو جاتے۔ لیکن اب یہ تمام باتیں یہ کہی جائیں کہ جناب ہمارے سے زبردستی دستخط لیے گئے، آپ کی بات کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا، کیونکہ یہ دستخط کا معاملہ ہے، گن پوائنٹ پہ یہ دستخط نہیں لیے گئے، آپ نے اپنی مرضی سے یہ دستخط کیے، اور obviously اگر آپ کو اس سے اعتراض تھا تو آپ اس کے اوپر آواز بلند کر سکتے تھے۔ بشرا بی بی کے خلاف ایک اور ریفرنس دائر کیا گیا ہے، اور القادری ٹرسٹ کیس میں نیب کی جانب سے ضمنی ریفرنس دائر کرنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ ذرائع ویورز یہ بھی بتاتے ہیں کہ ضمنی ریفرنس میں بشرا بی بی کو بھی ملزم نامزد کیا جائے گا۔ ضمنی ریفرنس آئندہ ایگزیکٹو بورڈ میں پیش کیا جائے گا۔ ای بی ایم کی منظوری کے بعد ریفرنس دائر کیا جائے گا۔ نیب کی ٹیم تفتیش مکمل ہونے پر اپنی رپورٹ جو ہے وہ ہیڈ کوارٹر بھیجے گی۔ ویورز ایک جو چیز اس وقت مخصوص نشستوں کے معاملے پر ہو رہی ہے، اس سے پہلے میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ پنجاب میں کچھ جرنلسٹ جو دونوں طرف کھیلتے ہیں وکٹ کے، میں ان سے رابطے میں بھی تھا اور میری ان سے بات بھی ہوئی، تو ان کی طرف سے خبر جو ہے نا وہ فلوٹ کی جا رہی ہے۔ میں نے ان سے سوالات بھی کیے اور پوچھا کہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے اور جو پوائنٹ آپ کی طرف سے اپنے ٹویٹس کے ذریعے یا خبروں کے ذریعے یا تجزیوں کے ذریعے پھیلائی جا رہی ہے، بات تو اس میں کتنی صداقت ہے کہ پی ٹی آئی پیپلز پارٹی سے رابطے میں ہے، اور سیاسی منظرنامے جو اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے اس کے پیچھے یہ جو چینل ہے وہ کھولا گیا اور رابطے کیے جا رہے ہیں ایک دوسرے سے، پاور شیئرنگ فارمولا جو ہے وہ طے کیا جا رہا ہے۔ خبر یہ تھی جس کی کنفرمیشن کے لیے میں نے رابطے کیے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کچھ ڈیمانڈز رکھی ہیں آنے والے دنوں میں حکومت کے ساتھ بات چیت کرنے کے حوالے سے، یعنی حکومت پیپلز پارٹی سے بات چیت کرنے کے حوالے سے، اور مل کر ایک حکومت بنائیں، پنجاب کے اندر بھی، مرکز میں بھی، اور نون لیگ کی حکومت کو گھر بھیجا جائے۔ تو وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں، یعنی ان کے پاس جو انفارمیشن تھی اس کے مطابق پیپلز پارٹی کے سامنے یہ شرائط رکھی گئی، اور شرط یہ تھی کہ پنجاب میں آپ گورنر راج لگا دیں، اور پھر دوسری طرف جو مرکز ہے وہاں پہ ہم مل کر حکومت بنائیں گے، اور پیپلز پارٹی جو نام ہے وہ بلاول زرداری کا ایز اے پرائم منسٹر جو ہے وہ فلوٹ کر سکتی ہے۔ اچھا، لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں، میں اس سے اتفاق اس لیے نہیں کرتا، اور اس کے اوپر بڑی پاکستان کے نیشنل ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر بحث ہو رہی ہے، رپورٹرز کے اوپر، رپورٹرز پروگرام میں کافی زیادہ بحث ہوئی، تو اس کے بعد میں نے یہ کنفرمیشن جو ہے وہ لوگوں سے بات کی۔ ویورز پتہ ہی چلتا ہے جب آپ پی ٹی آئی کے لوگوں سے بات کر رہے ہیں تو وہ کچھ اور کہانی سناتے ہیں، اور جو دلیل کے طور پر جو چیز سامنے آئی کہ ہم نے اگر حکومت بنانی ہوتی تو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اسی دن بات کرتے جب وہ ہمارے پاس چل کر آئے، اور خان صاحب کا بیان بڑا واضح تھا اور موقف بہت ہی دو ٹوک تھا کہ کسی بھی ایسی شخصیت کے ساتھ بات نہیں کی جائے گی
जो मुल्क को तोड़ने में, मुल्क में कौमी खजाने पर डाका डालने में मुलविस रही, जिन्होंने अपने केसेस को ख़त्म किया, चाहे वो जरदारी हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो, इनके साथ कम से कम बात नहीं होगी। और अगर इमरान खान ने बात करना होती तो बहुत पहले हम कर लेते। अच्छा, मैंने एक सवाल के तौर पे एक एज अ जर्नलिस्ट और एक कानून के तालिब इल्म होने की हैसियत से मैंने उनसे ये सवाल किया कि सरकार, बात तो फजल रहमान से भी नहीं होनी थी, लेकिन बात हुई। कल को अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कहती है कि हम इस हुकूमत से तंग आ गए हैं और हमारा अब साथ चलना शायद मुमकिन नहीं होगा, तो ऐसा मुमकिन तो है कि कल को पीपल्स पार्टी की बात करे। तो इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो साहब जिनसे मेरी बात हुई, उनके पास कोई जवाब नहीं था। लेकिन व्यूअर्स, एक चीज़ बड़ी तय है कि इमरान खान ने अगर बात करना होती तो 8 फरवरी के बाद हुकूमत बनाकर अपने खिलाफ जितने भी केसेस हैं वो ख़त्म करवाए जा सकते थे। प्राइम मिनिस्टर आ जाता पीपल्स पार्टी का, तो हालात आज मुख्तलिफ होते और इमरान खान आज जेल के अंदर नहीं होते। लेकिन इसमें ना एक और भी एंगल है और वो बहुत ही अहम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बोल क्यों नहीं रही? अगर आप अब से कुछ ही देर पहले की डेवलपमेंट्स को देखें ना, तो आपको पता ही चलेगा कि डॉन ने इसे जी रिपोर्ट भी किया है। और डॉन ने ये जो मामला था मखसूस नशिस्तों का, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का, उसके ऊपर डॉन ये रिपोर्ट करता है कि द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी स्टैंड्स विद द फेडरल गवर्नमेंट कैबिनेट डिसीजंस। सेक्रेटरी जनरल, आपका सेक्रेटरी जनरल तो ये कह रहा है कि हम पीपल्स पार्टी वाले जो हैं वो कैबिनेट के डिसीजंस के साथ खड़े हैं। मैंने आपको पहले ही कहा था कि ये डबल गेम कर रहे हैं और इन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जाकर उन्हीं की गोद में बैठ जाना है। अच्छा, इसमें जो एंगल जिसकी तरफ मैं आपको लेकर जा रहा हूं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पीपल्स पार्टी कभी भी कोई ऐसा काम नहीं करेगी जो ये इस्टेब्लिशमेंट को नाराज करके इन्हें करना पड़े। ये जो फिच की रिपोर्ट है ना कि 18 महीने की कैलकुलेशन किस तरह की जा रही है, इसमें पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है, ये भी आपने ज़रा गौर से सुनना है। पीपल्स पार्टी 18 महीने का टाइम ये भी लोग देख रहे हैं, क्योंकि इस मुल्क के अंदर ना तमाम फैसले आर्मी चीफ की तकर्री या तैनाती या एक्सटेंशन से जुड़े हुए हैं। फिच 18 महीने को इस तनाजुर में देख रहा है। आपने सुन लिया होगा जो बात नून लीग वालों ने कही कि इन्हें अक्टूबर नवंबर की याद आ रही है, वो किसकी तरफ इशारा था? चीफ जस्टिस की तरफ कि चीफ जस्टिस जाएगा, नया चीफ जस्टिस आएगा तो फिर हम इंतज़ार जो हमारे जिस सूली पे लटकाया गया है, हम अपनी मर्जी से फैसले लेंगे। वही चीज़ इस वक्त हो रही है पाकिस्तान में। 18 महीने के एंड होने के बाद आर्मी चीफ की तकर्री, आर्मी चीफ की एक्सटेंशन क्या होगी, इसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है। और ऑब्वियसली जी इस दफ़ा पीपल्स पार्टी की ये भरपूर कोशिश होगी कि मुल्क का जो आर्मी चीफ है, या तो एक्सटेंशन के मामले पर ये अपनी जो है वो उसे इस्टेब्लिश करें, और ना इस्टेब्लिश अगर नहीं होती तो कम से कम बेस्ट डील लेकर ये टेबल से उठें, और दूसरी तरफ ये अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लेकर आएँ। तो इसीलिए ये टाइम बड़ा सेंसिटिव होगा। और अगर कोई ऐसी मूवमेंट हुई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पीटीआई के साथ या दीगर मामला, तो हमें 18 महीने के पूरा होने का इंतज़ार करना होगा। या उससे पहले आप ये डेवलपमेंट देखेंगे कि पीटीआई इस पूरी सिचुएशन को जो है वो किस तरह से सियासी तौर पर इस्तेमाल करती है। लेकिन फ़िलहाल ये कहना कि पीटीआई जी बात कर रही है, पंजाब में गवर्नर राज लगा दिया जाए और लीड किया जाए, यानी गवर्नर आपका होगा, पंजाब के अंदर आप जो मर्जी करें, शायद ये पॉलिटिकल फ़ायदा पहुंचाने के मुतरादिफ होगा नून लीग को। क्योंकि अगर पंजाब में उनकी हुकूमत ख़त्म करके, चाहे बेशक वो फॉर्म 47 वाली हुकूमत है, आप गवर्नर राज लगाएंगे तो इन्हें सियासी तौर पे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। लोग ये कहेंगे कि देखो, एक अच्छी भली पार्लियामेंट को, एक असम्बली को, पंजाब असम्बली को आपने ख़त्म करके कैसी हुकूमत लगा दी, यानी पॉलिटिकल फ़ायदा होगा, इससे आपको हासिल कुछ नहीं होगा। दूसरी तरफ मरकज़ के अंदर हुकूमत ख़त्म होने की जो बात है वो शायद अभी फौरी आसान ना हो, ना ही मुमकिन हो, क्योंकि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जिस किस्म की वाइब्स दे रही है। आपसे कुछ ही देर पहले एक क्लिप मेरे सामने आया और ये मुनीर फ़ारूक साहब का क्लिप है। मुनीर फ़ारूक की जो जर्नलिज्म है जी, जितनी भी है, जैसी भी है, इसकी इब्तदा मेरी आंखों के सामने से हुई और शायद ये बहुत कम लोग जानते हैं। और लाहौर में जो दुनिया टेलीविज़न का दफ्तर है, एबट रोड के ऊपर शिमला पहाड़ी के बिल्कुल साथ, जहाँ पे पाकिस्तान टेलीविज़न का भी दफ्तर है, तो उस बिल्डिंग में पहली दफ़ा मैंने इनको देखा। और उन दिनों एक जो पॉलिटिकल प्रोग्राम है, टॉक शो, इसकी ये तैयारी कर रहे थे। उस वक्त नजम सेठी साहब ने दुनिया टेलीविज़न को ज्वाइन नहीं किया था। और मुझे व्यूअर्स अच्छी तरह ये भी याद है, ये शायद बहुत कम लोगों को पता है, कि इमरान खान के भी जो टीज़र्स हैं, जो प्रोमोज़ हैं, वो दुनिया टेलीविज़न पर चल चुके हैं।
یہ بھی شاید بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ عمران خان نے بھی ایک پولیٹیکل پروگرام شروع کرنا تھا دنیا ٹیلی ویژن کے اوپر. یہ ریکارڈنگز اور ٹیزرز ہمارے سامنے چلتے رہے. خیر دیٹ واز اے گڈ ڈیسیژن جو خان صاحب نے وہ پروگرام شروع نہیں کیا, اور وہ اس وقت ملک کے سب سے مقبول لیڈر ہیں. اگر کر لیتے تو شاید وہی حالات ہونے تھے جو ہم نے باقی اینکرز کا دیکھا, فواد چودھری اینڈ کمپنی آپ نے دیکھا ہوگا. تو منیر فاروق کا جو کریئر ہے وہ میری آنکھوں کے سامنے شروع ہوا, اور منیر فاروق نے کبھی بھی کوئی گراؤنڈ پہ رہ کر کوئی صحافت نہیں کی, کبھی کوئی سٹوری بریک نہیں کی ہوگی. سیٹھی صاحب کے پروگرامز میں خود بھی کر چکا ہوں, کوئی 7-8 ماہ لندن میں نے ان کے پروگرامز بھی کیے. تو مجھے یہ پورا پتہ ہے کہ نجم سیٹھی کے پروگرامز کی لائن کیا ہوتی ہے, کس طرح وہ پریپیئر کیے جاتے ہیں, اور کیا سوالات پیک کیسے کیے جاتے ہیں. تو منیر فاروق صاحب کی صحافت کم از کم میرے سے چھپی ہوئی نہیں ہے. اگر کوئی کمپین ان کے خلاف چل رہی ہے یا جو لوگ باتیں کر رہے ہیں, میرے سے زیادہ منیر فاروق کی صحافت کو کوئی نہیں جانتا, اور کس طرح ان کا انڈکشن ہوا جرنلزم کے اندر, اور کس طرح سے ان کا پروگرام جو ہے وہ خدا کر کے جو ہے وہ لانچ کیا گیا. تو منیر فاروق صاحب اس وقت جو بیانات دے رہے ہیں وہ اوبویسلی کسی نہ کسی سے تو بات کر کے یہ خبریں لیتے ہیں, اور جہاں سے انہیں کہا جاتا ہے کہ بول دو وہ بول دیتے ہیں. منیر فاروق نے کیا کیا؟ منیر فاروق نے ایک کلپ میرے سامنے آیا, اور انہوں نے جہاں تک پاکستان کے اندر مخصوص نشستوں کے کیس کا فیصلہ ہے, اس تناظر میں اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو بڑی تفصیل کے ساتھ ڈیفینڈ کیا. منیر فاروق یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے فیصلہ دے دیا, یعنی 8 ججوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں, تو پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ سوچ رہی ہے کہ ہم بھی اب زور آزمائیں گے, ہم بھی دیکھیں گے, کیونکہ پہلے بھی تو 90 روز میں انتخابات کروانے کی بات کی گئی. کسی نے کیا الیکشن کمیشن نے آپ کی بات مانی؟ نہیں مانی. اور اب دوبارہ سے الیکشن کمیشن اسی روش پر چل رہا ہے, اور یہ جو مخصوص نشستوں کا کیس ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہوگا. اور ریاست یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہی سمجھتی ہے کہ جاؤ جو کرنا ہے کر لو, یعنی ان کی جو کرکس تھا گفتگو کا وہ یہ تھا. اب منیر فاروق اوبویسلی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کر رہے ہیں. سر آپ کو ماننا چاہیے, آپ کے پاس اگر کوئی خبر ہے تو آپ یہ کہتے کہ ذرائع سے مجھے پتہ چلا اور میری کچھ امپورٹنٹ لوگوں سے بات ہوئی اور ان کا یہ ماننا ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ریاست یہ سمجھتی ہے اور ریاست نے یہ فیصلہ کر لیا اور اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کر لیا, تو یقیناً آپ ان کی نمائندگی کر رہے ہیں. آپ ایک صحافی کی حیثیت سے نہیں, ایک اینکر کی حیثیت صحافی. تو خیر آئی ڈونٹ یوز دس ورڈ فار یو, بیکاز میں نے آپ کو کبھی بھی فیلڈ کے اندر کام کرتے ہوئے نہیں دیکھا, اور نہ ہی میں نے کبھی کوئی ایسی خبر دیکھی جو آپ کے پلیٹ فارم سے بریک کی ہو. تو منیر فاروق صاحب نے طلعت حسین صاحب کو یہ ایک انٹرویو دیتے ہوئے تمام باتیں جو ہے وہ کی ہیں. لیکن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو کچھ کرنا چاہتی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس کی ایک جھلک آپ کو اور بھی دکھا دیتے ہیں. الیکشن کمیشن کا اجلاس جو تھا وہ بغیر نتیجہ ختم ہو گیا, اور قاضی صاحب کو ایک اور شکست کس طرح سے ہوئی ہے. پاکستان بار کونسل کی ایک دوہری پالیسی بھی ہمارے سامنے آئی. پہلے چیف الیکشن کمشنر لاہور میں ہائی کورٹ کی جو نئی جسٹس عالیہ نیلم ہیں ان سے ملے, اور پھر انہوں نے سپریم کورٹ فیصلے کی روشنی میں الیکشن ٹریبونل پر مشاورت کرنی تھی. پھر انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے الیکشن کمیشن کے مشاورتی اجلاس میں شرکت کی, اور پھر یہ اجلاس بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گیا. جسٹس مقبول باقر کی معذرت بھی ہے, لیکن میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس معذرت کے بعد جو خبریں آ رہی ہیں, جو ان کی طرف سے پریس ریلیز جاری کیا گیا, وہ بڑا کلیئر ہے. اور جو وائبز آ رہی ہیں جب آپ منیر فاروق کو بولتے ہوئے دیکھیں گے اور پھر اجلاس کی کہانی آپ کے سامنے ہے, تو سر یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ یہ مخصوص نشستوں کے کیس میں کسی صورت بھی عمل درآمد نہیں کروانا. اب پاکستان تحریک انصاف, عمر ایوب صاحب کو میں سن رہا تھا پارلیمنٹ کے باہر, انہوں نے یہ اب اصولی فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک تو جائیں گے, یہ جو ججز کی تقرری کا معاملہ ہے, ایڈ ہاک ججز کا, اور اس معاملے کو وہاں پر اٹھایا جائے گا کیونکہ مخصوص نشستوں کا کیس اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. جسٹس مقبول باقر کی معذرت آئی ہے, اور جسٹس مشیر عالم کے انکار کے بعد اب جسٹس مقبول باقر نے بھی ایڈ ہاک جج بننے سے معذرت کر لی ہے. انہوں نے تحریری طور پر سپریم جوڈیشل کونسل کو آگاہ کر دیا ہے. یوں قاضی صاحب کی میچ سے پہلے ہی وکٹیں گرنا شروع ہو گئی ہیں, اور بری طرح چیف جسٹس ایکسپوز ہو چکے ہیں. یہ بھی سوال کھڑے ہو رہے ہیں کہ ان ججز کے نام دینے سے پہلے ان کے ساتھ مشاورت کیوں نہیں کی گئی, یا پھر مشاورت کے بعد سوشل میڈیا دباؤ کی وجہ سے یہ لوگ پیچھے ہٹ گئے. دوسرا اب کیا باقی کے ججز بھی پیچھے ہٹیں گے, کیونکہ ان پر بھی کافی دباؤ ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ مقبول باقر صاحب کا نام جو ہے وہ ایز اے گورنر بھی فلوٹ کیا گیا, تو یقیناً کل کو دیر سے یا جب بھی یہ فیصلہ ہو, یہ ہونا تو ہے, اور عین ممکن ہے کہ انہیں گورنر سندھ جو ہے بنا دیا جائے.
अब उमर अयूब साहब ने इस पर एक रद्दअमल दिया और वो ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फाइज ईसा का एडहॉक जजेस तैनात करने का मकसद ये है कि वो अपने हम ख्याल जजेस अदालत में लाएं, और हमारी अपील है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के केसेस सुनने वाले बेंच में ना बैठें। बैरिस्टर गौहर ने जी इसका रद्दअमल देते हुए ये कहा कि इस वक्त 4 जजेस को लाना आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है। चीफ जस्टिस के जाने में 1 माह रह गया और इस वक्त 4 जजेस को लाना बदनीयती है। हामिद खान साहब ने इस पर कहा कि आइनी तौर पर इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस लाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। काजी फाइज ईसा अपने हवास खो चुके हैं। हम वकला एडहॉक जजेस को कबूल नहीं करेंगे। पाकिस्तान बार कौंसिल की जो दोहरी पॉलिसी है, ये भी मैं आपके सामने रख देता हूं कि उन्होंने किया क्या है। पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से एक एलामिया जारी किया गया जिसमें कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट में सियासी मुकदमात से आम साइलिन के केसेस इल्तवा का शिकार हैं, लिहाजा आइनी तरमीम के जरिए अलग आइनी अदालत कायम की जाए। अलग आइनी अदालत जो है वो सियासी मुकदमात का फैसला करेगी और अलग आइनी अदालत से सुप्रीम कोर्ट का वक्त जो है बचेगा। अब ये इन्होंने करना क्या है, देखिए जी, आइनी अदालत तो तब आप बनाए ना कि पहले आपको आइन में तरमीम की जाए, और फॉर्म 47 के तहत अब एक नई सुप्रीम कोर्ट जो है वो खड़ी करने का एक पूरा जो है वो एक तरह से इंतजाम किया गया है। अब इलामिया में क्या कहा गया, पाकिस्तान बार कौंसिल जी अरकान ने सुप्रीम कोर्ट में आरजी जजेस की दरख्वास्त की थी। चीफ जस्टिस ने पाकिस्तान बार कौंसिल की दरख्वास्त को मानते हुए एडहॉक जजेस के लिए कमीशन का इजलास बुलाया। इससे कुछ ही देर कबल पाकिस्तान बार कौंसिल के कुछ मेंबरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें पाकिस्तान बार कौंसिल का एडहॉक जजेस की तैनाती के मामले को चैलेंज करने का फैसला हुआ। और फिर इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पाकिस्तान बार कौंसिल के रहनुमाओं ने कहा कि एडहॉक जजेस मामले समेत दीगर अदालती उमूर पर सुप्रीम कोर्ट में आइनी दरख्वास्त दायर करेंगे। मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल शफकत महमूद चौहान ने कहा कि जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम और जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने एडहॉक जज बनने से माजरत की। हम समझते हैं कि दीगर 2 जजेस को भी माजरत करनी चाहिए, और 5 दिन में ऐसा क्या हो गया कि एडहॉक जजेस लगाने आपको पड़ गई है। शफकत महमूद साहब जी एक वकील बहुत देर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक है, और कम से कम वो सपोर्ट ज़रूर करते हैं। तो व्यूअर्स, ये जो जंग है ये कुछ बड़ों के दरमियान इस वक्त हो रही है और पाकिस्तान जो है इस जंग में जल रहा है। लोग अपनी अना को साइड पर रखकर पाकिस्तान की बात क्यों नहीं करते, ये आज का इंतहाई अहम सवाल है। पाकिस्तान के अंदर अदालतों के ज़रिए आप अपनी जो हाकमियत है उसे बढ़ाना चाहते हैं, अपने गलत फैसलों को एक तरह से आइनी कवर देना चाहते हैं, करके देख लें, लेकिन अल्टीमेटली नुकसान इसका पाकिस्तान को ही हो रहा है। आपने ये जो 18 महीने में जिसका जिक्र फिच की तरफ से भी किया गया, इस पर बहुत सारी डेवलपमेंट्स होंगी, याद रखिएगा। और ये जो पसे पर्दा गुफ्तगू वाली बात है, 18 महीने के करीब या तो इस मुल्क के अंदर एक टेक्नोक्रेट हुकूमत जो है उसको बनाने के लिए बाकायदा एक तैयारी की जा रही है और हालात ऐसे क्रिएट की जा रहे हैं कि मईशत, अब देखें ना, ये अनुशा रहमान की एक गुफ्तगू जो सामने आई, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब मुल्क की मईशत को लेकर बहुत परेशान है। सर, वो इस चीज़ को परेशान नहीं है। जब वो मईशत को लेकर सिर्फ परेशान नहीं है, उन्होंने जो पिछले 1 बरस के अंदर जब से ये हुकूमत बनी है, जितने टास्क उनको दिए गए और जिस तरह से पॉलिटिकल कैपिटल आपका जो पहले नहीं था वो माइनस में जाना शुरू हो गया, वो इस वजह से परेशान है। वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले से परेशान है। जब आप ये कहें ना कि आपके मुल्क का ये जो एडहॉक जजेस में वज़ीर कानून है जो बात कहे कि देखें आइन और कानून को रोंदा गया और जानबूझकर एक पार्टी को आप तकवीत बख्श रहे हैं, उसे मजबूत कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। गलत फैसले आपके हुए, पाकिस्तान के अंदर आम आदमी का इस्तेहसाल हुआ, उसके अवामी मैंडेट पर आपने डाका डाल दिया, और वो जमात जिसे पाकिस्तान की आवाम ने मकबूल किया, आपने नहीं किया, आपके किसी आइनी तरमीम ने नहीं किया, आपके किसी ऑर्डिनेंस ने नहीं किया, और आपके किसी जिस तरह से जो प्यार करने वाले आपके लोग हैं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होकर उसकी मकबूलियत में इजाफा नहीं किया, बल्कि उनके खिलाफ खड़े होकर उनकी मकबूलियत में इजाफा किया। अवाम आपको और आपके इस मकरू खेल को देख रही है। आप खेलने की कोशिश कर रहे हैं, खेलें, रूल्स अपनी मर्जी के बनाएं, लेकिन अल्टीमेटली कल को जब निज़ाम आपसे संभाला नहीं जाएगा ना, आप क्या करेंगे? इन्होंने क्या करना है? ये शहबाज शरीफ जो बार बार इस्तीफे की बात करते हैं और जो जिस तरह से वाइब्स आ रही हैं, जब इनके हाथ से चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगी फिर ये हाथ खड़े कर देंगे। जैसा नून लीग के जवेद लतीफ़ साहब ये कहते हैं ना कि हुकूमत हमने ली नहीं, हमें दी गई है, हम तो बैठना नहीं चाहते थे, हमें बैठाया गया। तो इसी तरह का बयान फिर आप जवेद लतीफ़ की बजाय नवाज शरीफ से सुनेंगे, शहबाज शरीफ से सुनेंगे, और ये हुकूमत से अलग होकर ढिंडोरा पीटेंगे कि देखो ये हुकूमत हम लेने के हक में नहीं थे, हमें हरा दिया गया और किसी और को जितवाया गया। आपने अगर गौर से देखा हो
تو شہباز شریف اور ان کے پیار کرنے والے کیا باتیں کرتے ہیں. جاوید لطیف نے اکثر سٹیٹمنٹس یہ دی کہ عمران خان کے خلاف فیصلے دلوائے گئے تاکہ وہ مقبول ہو. یعنی یہ بھی ایک عجیب منطق ہے کہ عمران خان کے خلاف فیصلے آ رہے ہیں اور یہ کروائے جا رہے ہیں, اسے اندر رکھا ہوا ہے, رگڑے پہ رگڑا لگ رہا ہے, اور یہ اس لیے کروایا جا رہا ہے انتقام کے لیے نہیں, اپنی حکومتوں کو اور اپنی انا کو بچانے کے لیے نہیں, اس لیے کہ عمران خان مقبول ہو. کیا ضرورت تھی؟ کل کو یہی لوگ جو ہیں وہ عمران خان کے خلاف جو آج باتیں کر رہے ہیں, انہیں عمران خان کی یاد آئے گی اور پھر یہ ایک نیا نعرہ بلند کریں گے, جو نعرہ اس وقت تیار کیا جا رہا ہے کہ ہم یہ حکومت نہیں لینا چاہتے تھے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں زبردستی کی حکومت دی اور دیکھو اس ملک کے ساتھ کتنا ظلم ہو گیا. ماضی میں یہ آپ کو 2016 کی ایگزامپلز دیں گے, 2013 کی ایگزامپلز دیں گے, 2018 کے الیکشن کا آپ کو بتائیں گے, اور پھر 2023 کے الیکشن کی بات کرتے ہوئے یہ کہیں گے کہ ہم تو حکومت نہیں لینا چاہتے تھے, ہم نے تو کہا تھا کہ تحریک انصاف حکومت بنائے, لیکن زبردستی گن پوائنٹ پر ہمارے سے یہ حکومت جو ہے کروائی گئی. ویورز, اس پورے سسٹم میں جو سب سے بڑی سیاسی منظرنامے میں جو بینیفیشری ہے نا, وہ پتہ ہے کون ہے؟ وہ آپ کی پاکستان پیپلز پارٹی ہے. آج بھی ان کے سیکرٹری صاحب کا ایک بیان آ گیا, یعنی ان کو جب لگتا ہے نا کہ ہوائیں ان کے خلاف چل رہی ہیں تو یہ ان ہواؤں کے ساتھ چلنا شروع ہو جاتے ہیں. اور بیسٹ اپرچونسٹ اس وقت ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ نظر آئے, اور لگ یہی رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی 18 مہینے سے پہلے ختم ہونے سے پہلے اپنا کھیل جو ہے وہ شروع کرے گی. چونکہ جب ایکسٹینشن کا معاملہ آتا ہے نا تو پھر بہت ساری چیزیں منوائی بھی جاتی ہیں, اور پھر بدلے میں آپ اس قسم کے فیصلے جو ہیں وہ لیتے ہیں. آپ نے جنرل باجوہ کا حال دیکھ لیا ہوگا. ایکسٹینشن کے لیے آپ نے اپنے ملک احمد خان کے ذریعے لوگوں کو بھیجا کہاں, لندن آ کر وہ آپ کے بارے میں باتیں کرتے رہے, آپ کے لیے لابنگ کرتے رہے, لیکن وہ لابنگ نہیں چل سکی. اسی طرح 18 مہینے سے پہلے یا تو اس ملک کے اندر ایک ایمرجنسی لگا دی جائے گی, یا پھر جو پیپلز پارٹی ہے وہ ٹیک اوور کرے گی, اور پھر ہوگا یہ کہ ایک نئے الیکشن کی طرف پاکستان جائے گا. یہ دو ہی صورتیں ہیں, اس کے علاوہ تیسری صورت مجھے کم از کم جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی. ویورز, اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.